मुखातिब हूँ। पिछले 4 साल जो नालायक नाअहल चोर टोला इस पार्लियामान पर और हुकूमत पर काबिज था, उसने ये जो मीडिया कॉर्नर था इसको बंद रखा। फाशिस्ट एक मुल्क पे मुसल्लत था जो आज बड़े आज़ादी सहाफ़त और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के भाषण देते हैं, उन्होंने पार्लियामेंट का मीडिया कॉर्नर भी बंद किया रखा 4.5 साल। ये मैं ऑन रिकॉर्ड बताना चाहती हूँ। दूसरी बात, मैं आपके कैमरों के तवस्सुत से मीडिया को और पाकिस्तान की आवाम को ये बताना चाहती हूँ कि आज सेनेट के अंदर पेमरा ऑर्डिनेंस 2002 का अमेंडमेंट बिल 2023 पेश हुआ। ये बिल 11-12 माह की तवील मुशावरती मुद्दत से गुज़रा है। इसमें पाकिस्तान की तमाम नुमाइंदा मीडिया की जो तंजीमें हैं उन्होंने अपनी राय दी है, अपनी इनपुट दी है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ। और इसके साथ साथ पार्लियामेंट्री रिपोर्टर्स एसोसिएशन का भी शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने थ्रू आउट मेरी मुआवनत की, मेरी रहनुमाई की और एक ऐसी कानून साजी जो पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसको तक़वियत देती है। आज सेनेट में जब ये बिल पेश हुआ तो जो ऐवान के उस तरफ बैठे हुए मेंबरान थे, ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ द सेनेटर्स, उन्होंने इस बिल के ऊपर बात करना चाहिए। पहले तो मैंने इसको एक्सप्लेन किया कि इसकी कितनी शिकें हैं जिनमें तब्दीली की जा रही है और वो अमेंडमेंट्स किस तरह इसको एक डिक्टेटर के कानून से, जो 2002 का मुशर्रफ का कानून था पेमरा ऑर्डिनेंस, उसको किस तरह ये एक जमहूरी कानून बनाती है। इस कानून के तहत जो एग्जिस्ट करता है 2002 का, उसमें कोई इन्फॉर्मेशन मीडिया नहीं चला सकता जब तक कि उसका मौक़िफ़ ना हो और या वो शख्स जिस पे इल्ज़ाम या जिसकी ख़बर हो वो प्रूवन एज़ गिल्टी ना हो, और उसकी सिवियर एक्यूजेशन के ऊपर भी मुख्तलिफ़ शिकें मौजूद हैं। और इसके साथ साथ जो एक अमेंडमेंट है इसमें कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर एक तफसीली, मैंने पहले भी अपनी प्रेस टॉक में भी इसकी डिफ्रेंसीशन बताई है कि इसमें गलती की गुंजाइश रखी और इख्तियार एक वाहिद शख्स चेयरमैन पेमरा से लेकर इसको अथॉरिटी और फिर काउंसिल ऑफ कंप्लेन, और काउंसिल ऑफ कंप्लेन के अंदर भी मीडिया वर्कर्स, मीडिया जर्नलिस्ट और मीडिया रिप्रेजेंटेटिव्स को नुमाइंदगी दी गई है। तो बात ये थी कि वहाँ ये, और अमेंडमेंट एक और भी थी कि कंटेंट फेडरल गवर्नमेंट चलाएगी तो वो नैरेटिव इंडिपेंडेंट रेगुलेटर का नहीं होगा। तो मैंने उनको बताया कि ये कंटेंट कोई हम अपना नैरेटिव नहीं देंगे, वो कंटेंट ऑलरेडी मौजूद है, उसकी सिर्फ सालाना रिपोर्ट जो है वो दी जाएगी। तो मुझे ये लगा, ये तासुर आया सेनेट के अंदर जब मैंने पूरी बहस की कि इस बिल को पढ़ा नहीं गया, और 15-20 दिन ये रहा पब्लिक डोमेन में, और उससे पहले भी ये पब्लिक डोमेन का बिल था। ये हर वक्त मुशावरत पब्लिक होती रही, मैं इसको शेयर भी करती रही जिन लोग के साथ मुशावरत हो रही थी। तो अब मैंने ख़ुद गवर्नमेंट ने ये, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जहाँ इसको PRA ने, तमाम नुमाइंदा जमात तंजीमों ने, मीडिया की, पार्लियामेंट ने, नेशनल असम्बली ने, सब ने यूनानिमसली, नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी जहाँ तमाम जमातें मौजूद हैं उन्होंने यूनानिमसली इसको पास किया। मैं ये चाहती हूँ कि ऑनरेबल सेनेटर्स का भी इसमें राय आए, इसमें इनपुट आए। बिल इसमें ये एक कानून साजी एक संजीदा अमल है और इसको मुतनाज़ा मैं नहीं बनाना चाहती, क्योंकि ये एक पूरे प्रोसेस से 12-13 महीने बिल गुजर कर आया है। इसलिए मैंने ये आज चेयरमैन सेनेट को दरख्वास्त की कि आप इस बिल को सेनेटर्स की राय लेने के लिए, हालांकि फुल हाउस था, वहाँ राय आ सकती थी, सेंस ऑफ द हाउस भी आ सकता था, लेकिन एक प्रोसेस को मुकम्मल करें ताकि इसके ऊपर किसी किस्म का एतराज़ ना आए और इसको एक डिस्कशन के थ्रू स्टैंडिंग कमेटी सेनेट को भेज दे। तो चेयरमैन सेनेट ने मेरी दरख्वास्त को मंजूर करते हुए इस बिल को स्टैंडिंग कमेटी की, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में भेज दिया है। ये दौर वो दौर नहीं है जब चलते प्रोग्राम बंद हों, जब मुल्क के वज़ीर आज़म को प्रेडेटर कहा जाए और चलते चैनल्स बंद हो जाएं, सहाफ़ियों के पेट में गोलियां लगें, उनकी पसलियां टूटें, उनकी नाक की हड्डियां टूटें। और मैं ये भी समझती हूँ कि इस पूरे बिल के प्रोसेस को मज़ीद तक़वियत देने के लिए हमने इस बिल को आज स्टैंडिंग कमेटी ऑफ द सेनेट में भेजा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क़यादत, चाहे वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हों, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब हों, चाहे वो मरीम नवाज़ हों, चाहे वो हमज़ा शहबाज हों, मुस्लिम लीग नून की सारी क़यादत, अपोजिशन की फ्रंट रोज़ ने इज़हार राय के जो गला घोंटा गया 4.5 साल, उसका डब्बा लेकर, कनस्तर लेकर या बाल्टी मुंह पे डालकर मुकाबला नहीं किया, बल्कि सर उठाकर बहादुरी के साथ मुकाबला किया। और मैं बिल्कुल कोई ऐसी चीज़ जिसका मैं बाहर सड़कों पर बैठकर एहतजाज करती रही, मैं उस कानून साजी का हिस्सा नहीं बना सकती। इसलिए तमाम सेनेटर्स की जो राय है वो बड़ी
اہمیت کی حامل ہے, اور جتنی رائے اس میں آئے, لیکن رائے کنسٹرکٹیو ہونی چاہیے, وہ قانون سازی کو بہتر بنانے کے لیے ہونی چاہیے, برائے مخالفت برائے مخالفت نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ یہ ایک سنجیدہ بل ہے جس نے پورا ریسٹرکچرنگ اور ریفارم آف پیمرا جو ایک ریگولیٹر ہے, کیونکہ اب دنیا جو ہے وہ کو ریگولیشن, سیلف ریگولیشن کی طرف موو کر رہی ہے, اسی تناظر میں پوری دنیا کے قوانین کو دیکھتے ہوئے, پریکٹسز کو دیکھتے ہوئے اس قانون میں بھی ترمیم کی گئی تھی. تو یہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آج میں نے چیئرمین سینٹ کو درخواست کی ہے کہ یہ بل, میں نے مخالفت نہیں, بل باقی بھی پاس ہو رہے تھے جو پاس ہو سکتے تھے, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ پارلیمان کی قانون سازی کا پروسیس جو ہے سینیٹرز کی رائے آنی چاہیے, اور وہ اس کے پورے اس کو بھی کمپلیٹ کرے گی, اور اسی اسپرٹ سے میں نے یہ بل جو ہے وہ درخواست کی ہے چیئرمین سینٹ کو کہ وہ اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھیج دیں. آپ نے تو نیک نیتی سے کیا ہے, لیکن جس طرح سینیٹر عباس صدیقی صاحب نے بتایا کہ 3 مہینے سے تو اجلاس ہی نہیں ہوا کمیٹی کا, تو یہ تو مزید نہیں لٹک جائے گا؟ نہیں جی, اس میں چیئرمین سینٹ یہ اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کسی کو بھی قائم مقام, میرا خیال ہے انفارمیشن اسٹینڈنگ کمیٹی کے تو جو سینٹ کے چیئرمین ہیں وہ بھاگے ہوئے, مفرور ہیں, مل نہیں رہے, لاپتہ بھی ہیں, مجھے نہیں پتہ کدھر ہیں, کہیں نمودار ہوتے ہیں, کبھی کبھی کہیں آتے ہیں, لیکن یہ بل بڑا امپورٹنٹ ہے, اس میں اس کا کوئی اس میں ڈیلے نہیں ہو سکتا. تو چیئرمین سینٹ یہ اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کمیٹی کے ممبرز میں سے, کیونکہ الیکٹڈ ممبرز ہوتے ہیں, ان میں سے کسی کو بھی قائم مقام چیئر اس قانون سازی کے لیے بنا سکتے ہیں. مریم صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ. پی آر اے نے بڑی جدوجہد کی کہ, اور اس کے لیے باقاعدہ ہم نے لابنگ کی کہ کارکنوں کے جو تنخواہوں کا مسئلہ ہے وہ کیمرہ کی ڈومین میں آنا چاہیے, اور جو تنخواہیں ادا نہیں کرتے ان پر پابندیاں لگنی چاہیے. یہ بل جو ہے وہ پچھلے دور میں بھی کوشش کی گئی, لیکن یہ خوش آئند ہے کہ اس دور میں یہ بل منظور ہوتا ہے. لیکن ہمارا ایک مطالبہ پارلیمانی رپورٹرز ایسوسی ایشن کا یہ بھی ہے کہ جہاں دیگر تنظیموں کو آپ نے نمائندگی دی ہے اس بل میں, وہ کہ ووٹنگ رائٹ نہیں دیا, تو پی آر اے کو بھی وہ نمائندگی ملنی چاہیے. جب یہ بل قائمہ کمیٹی کے پاس جا رہا ہے تو وہ کائنڈلی اس بات. پہلی بات تو بزاد صاحب آپ نے بڑا اچھا سوال کیا, اور اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ آپ نے پی آر اے نے, جیسے میں نے پہلے کہا, کہ بڑی میری رہنمائی کی ہے اس بل کو بنانے میں, تو میں ایک بات بتا دوں کہ یہ کسی تنظیم کے نام سے اس کے اندر نمائندگی نہیں ہے. اگر آپ کہیں کہ پی بی اے کا نمائندہ ہے تو ایسا نہیں ہے, میڈیا ریپریزنٹیٹیو ہے, اور اسی طرح جو میڈیا ورکر ہے یا جرنلسٹ ہے وہ کسی پریس کلب یا کسی نمائندہ جماعت سے, ایک آرگنائزیشن سے نہیں ہے, بلکہ وہ میڈیا ورکر اور میڈیا جرنلسٹ ریپریزنٹیٹیو اس قانون کے اندر یہ ورڈ استعمال کیا گیا. تو آپ کی نمائندگی وہ جو اتھارٹی کاؤنسل آف کمپلین ہے, وہ اس کو جو بھی جس سے بھی متعلق یہ معاملہ ہوگا اس کو بلا سکتے ہیں. یہ بل بڑا ورکر کو تحفظ دیتا ہے, کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ کے ٹینیور میں انشاءاللہ یہ بل پاس ہو کے قانون بن جائے گا؟ دیکھیں, یہ تو میری نیت, میرا مقصد, جو سینسرشپ, جو اختیار چیئرمین کا جو ہم نے بھگتا ہے, وہ موجودہ حکومت جو اپوزیشن ہے انہوں نے نہیں بھگتا. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کو چیئرمین پیمرا قانون یہ اجازت دیتا تھا کہ وہ نواز شریف صاحب کی تقریر کو بند کر سکتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں ہم نے اس پروسیس سے گزرے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے پیچھے اچھی نیت ہے, پیمرا کی ریسٹرکچرنگ اور ریفارم کی نیت ہے, اور انشاءاللہ یہ بل سینٹ سے پاس ہوگا اور قانون بنے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پوچھو کہ معیشت کیوں بحال نہیں, یا معیشت کیوں بدحالی کا شکار ہے, کیوں مہنگائی ہوئی, کیوں آئی ایم ایف کے پروگرام میں گئے, کیوں سخت شرائط پر آئی ایم ایف کا پروگرام سائن کیا, کیوں وائلیٹ کیا, کیوں سسپینڈ کرایا, تو جواب ملتا ہے میرے پاس اچھی معاشی ٹیم نہیں تھی. ان سے پوچھا جائے کہ 190 ملین کا کیا معاملہ ہے, تو کہتا ہے مجھے کیا پتہ, میری کابینہ سے پوچھ لیں. پھر کہا جاتا ہے کہ جی وہ توشہ خانہ کی گھڑی, اس پہ آ گیا جواب کہ جی وہ میرے ایم ایس جو تھے وہ خرید و فروخت کرتے تھے. تو جس دن یہ پہلے دن ڈبہ لے کر, کنستر لے کر, بالٹی لے کر, منہ پہ ڈال کر عدالت میں آیا تھا,